अबू उबैदा इब्न जर्राह रज़ी अल्लाह ताला आमिर बिन अब्दुल्लाह इनका नाम है रज़ी अल्लाह अन्हु। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको एक लक़ब दिया था, किसी को याद है? सहाबा कराम के बारे में बहुत मालूमात करना इनको इंशाअल्लाह। जी, अमीन हादिहिल अबी, अमीन हादिल उम्मा, शुक्रिया। अमीन हादिल उम्मा यानी जो बादशाह होते हैं, जो बड़े लोग होते हैं, एक को अपना राजदार बना देते हैं, किसी सबको नहीं बनाते। वो एक राजदार का नाम क्या है? अमीन हादिल उम्मा, अमानत, उम्मत के अमानतदार आपने कह दिया। एक तो सिर्रुन नबी हुदैफा रज़ियल्लाहु ताला तो सिर्रुन यानी कि अमानतदार माने कुछ अमानत की चीज, एक होता राज की चीज है, दोनों में थोड़ा सा फर्क है। वो हुदैफा रज़ियल्लाहु ताला के लिए खास है, जो हम कहते हैं राजदार का माना। अमानतदार यानी जिनके ऊपर हम ट्रस्ट कर सकते हैं। वैसे तो सारे सहाबा इकराम अमानतदार हैं, लेकिन अमीन हादिल उम्मा, इस उम्मत के ये अमीन है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हमेशा लगे होते। जंगे ओहद में क्या हुआ? एक उतबा बिन अबी वक्कास यानी साद बिन अबी वक्कास के जो भाई है ना, साद बिन अबी वक्कास के भाई इस्लाम कबूल नहीं किए थे। अब देखिए, एक भाई है अशर मुबशरा में और दूसरा भाई है कुफर में। अल्लाह ताला हिदायत से जब नवाजता है तो किसके अंदर क्या खूबी देखते हैं, अल्लाह ताला नवाज देते हैं। दो भाइयों में एक भाई तड़पता नहीं है तो उसको हिदायत नहीं मिलती, एक भाई तड़पता है तो उसको हिदायत मिल जाती है। अल्लाह ताला, बाप को हिदायत नहीं मिलती, बेटों को हिदायत मिल जाती। कभी क्या होता है, बाप को हिदायत मिलती, बेटों को हिदायत नहीं मिलती। क्यों? यहाँ पर कोई पार्शियलिटी वाला निजाम नहीं है। जो तड़पता है अल्लाह ताला उसको खींच लेते हैं, वरना अल्लाह भी बड़ा बेनियाज है। अल्लाह ताला मोहताज नहीं, हमारा बेनियाज है। जो तड़पेगा लेगा, जो बेनियाजी बताएगा, अल्लाह भी सबसे बड़ा बेनियाज है। वल्लाहुल गनी व अंतुमुल फुकरा, अल्लाह ताला बेनियाज है, तुम मोहताज हो। तो एक भाई उतबा बिन अबी वक्कास पत्थर लेके टाक के मारता है तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे को आकर लगा। अल्लाह के नबी तो ऐसे ही हाथ करे, देखे तो पेशानी फटी हुई खून निकल रहा है, गाले मुबारक फटा। कैसा मारा? लोहे पे आके मारा। तो ये जो मेगफर कहते हैं, लोहे का एक मेगफर, ये ऐसा ढसा दांतों में ढस गया। अंदर कितनी बड़ी तकलीफ दाह मार थी। एक नहीं तीन, एक दो तीन ऐसे अटैक हुए, तो एक तरफ से। तो अबू उबैदा बिन जर्राह रज़ियल्लाहु ताला तेजी से आते हैं और आकर वो लोहा खींचते हैं। तो ऐसा खींचते हैं बड़ी तकलीफ के साथ, कहीं ऐसा ना हो कि ज्यादा नुकसान हो जाए, लेकिन उसके बावजूद भी एक दांत गिर जाता है। फिर दूसरा लोहा खींचते हैं और एक दांत झड़ जाते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अंदाजा लगाइए कितनी बड़ी तकलीफ थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी जख्म की हालत में वापस आते हैं तो घर की औरतें जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परेशान हो जाती है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं इससे ज्यादा तकलीफ मुझे ताइफ के मैदान में आई। फिर वो कैसी थी? और नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम को भी ऐसी तकलीफ आई थी। रावी कहते हैं नूह अलैहिस्सलाम, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंगे ओहद में जो तकलीफ में थे, तो रावी कहते हैं नूह अलैहिस्सलाम को भी ऐसे ही पत्थर से मारा गया था, उनके भी चेहरे से ऐसे ही खून आया था। हमको बड़ी आसानी से इस्लाम मिल गया है तो इस्लाम की अहमियत का अंदाजा नहीं है। वहां पर पत्थर मार मार के पूरा जिस्म से खून बहाया जा रहा है, कभी गाल से खून मुबारक निकल रहा है, कभी पेशानी से खून मुबारक निकल रहा है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमको दरूद व सलामती भेजने की तौफीक अता फरमाए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अबू उबैदा बिन जर्राह ये ऐसे सूरमा थे, जंगजू थे। फतह बैतुल मक़दिस जब खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला फतह करने गए तो सबसे आगे बढ़कर साथ देने वाले कौन है? अबू उबैदा बिन जर्राह रज़ियल्लाहु ताला। और इसी तरीके से इनको अल्लाह ताला ने कुछ करामतें भी थी। आप जानते हैं अहले सुन्नह वल जमाअह इब्न तैमिय्याह रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि हमारा अकीदा है कि करामतें क़यामत तक चलते रहेंगी। और जो सबसे ज्यादा तक़वे वाला होगा, शरीयत का पाबंद होगा, तौहीद का पाबंद होगा, सुन्नत का पाबंद होगा, वो वली है। अगर किसी ने शिर्क किया तो वो वली नहीं, अगर किसी ने बिदअतें की तो वो वली नहीं, अगर किसी ने शरीयत को तोड़ा तो वो वली नहीं। मन कान लिल्लाहि तक़िय्यन कान लिल्लाहि वलिया, जो सबसे ज्यादा तक़वे वाला होगा वो सबसे बड़ा वली होगा। तो ये इनको अल्लाह ने बाद सहाबा कराम को करामतें दी, बाद सहाबा कराम को करामतें नहीं दी। करामतें मिलना नहीं मिलने का मतलब ये नहीं है कि वो कम है, नहीं, वो अल्लाह की मर्जी। अल्लाह ताला करामतें क्यों देते हैं? मदद के लिए, उस वक्त पे जरूरत पड़ जाती है। कुछ लोगों पर इत्माम हुज्जत करने के लिए, वो अल्लाह की मर्जी है कि कब दे और कब ना दे। तो हुआ ये कि एक जंग में गए, कहते हैं साद बिन अबी वक्कास रज़ियल्लाहु ताला क्या कहते हैं, हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में थे तो बाद जंगों में हम पत्ते चबाकर खा लेते थे। भूख कुछ भी नहीं मिल रहा है, क्या करें? पत्ते चबाते थे, खा लेते थे। और हमको टॉयलेट ऐसा निकलता था जैसा कि ऊँटनी सूह का टॉयलेट कर देती है, वैसा टॉयलेट निकलता था, खाने में कुछ नहीं था। तो अबू उबैदा बिन जर्राह रज़ियल्लाहु ताला एक मर्तबा एक लश्कर को लेकर निकले तो पूरी फौज के पास खाना खत्म हो गया। तो आखिरी में वो लोग, उन्होंने सबको मशवरा दिया, गुठलियां मौजूद है क्या? हाँ मौजूद है। तो छोटे बच्चे जैसा चूसते हैं ना, तो वैसा गुठलियों को चूसते तसव्वुर करो कि पेट भर गया, ये हालत थी। कहते हैं
کہ ہمارے پاس کچھ لکڑیاں تھی تو ادھر ادھر پتے مارے تو تھوڑا اس میں مزہ آ جاتا تھا نا، تو پھر پانی میں ڈبائے چوسے تھوڑا مزہ آ گیا تو تصور کر لیتے تھے کہ پیٹ بھر گیا۔ اب بھوک اتنی زیادہ ہو گئی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو مقصد کے لیے بھیجے ہیں وہ مقصد چھوڑ کے بھی نہیں آ سکتے، چلو بھاگیں گے، ایسا تو نہیں ہے نا۔ تو اب ہوا کیا، اللہ تعالیٰ کی ایک مدد یہ آئی کہ ایک بڑی ویل مچھلی، ایک بہت بڑی، جس کو آپ کہتے ہیں حوت، ایک بہت بڑی مچھلی، وہ کنارے پہ آ کے دم توڑ دیتی ہے۔ صحابہ اکرام سب سے پہلے دیکھ کر بولتے ہیں کیا ہے، بہت بڑی چیز کچھ دکھ رہی، کوئی پہاڑ ہے کیا؟ بعد میں قریب میں جا کر کہتے ہیں تو ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے غذا کا انتظام کر دیا۔ اب وہ لوگ خوب کاٹے، ان کے پاس ڈھالے تھے اور ان کے پاس جو بھی تلواریں تھی، اب دشمن تو آئی نہیں رہا ڈر کے مارے، یہ ڈینجر لوگ ہیں، بھوکے رہ کے چوس چوس کے کھا رہے ہیں لوگ، لگتا ہے کہ ہم لوگ کاٹے ہوئے جانے والے سے نہیں، اتنی خطرناک قوم بول کے دشمن تو نہیں آیا لیکن مچھلی آ گئی۔ اب وہ مچھلی کو کاٹ رہے تھے، بھون رہے تھے، الگ الگ طریقے سے کھا رہے تھے۔ اب وہ جو اس کو کہتے ہیں گرلا، یہ جو گلا میں جو ہڈی ہوتی ہے وہ ہڈی اتنی بڑی تھی کہ ایک صحابی نے کہا چلو میں دیکھتا ہوں کہ میں جا سکتا ہوں، تو بڑی آسانی سے جا رہے اور آ رہے، اتنی بڑی مچھلی۔ آتھینٹک واقعہ ہے، شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ اور علماء کرام نے اس واقعے کو کرامات میں شمار کیا۔ انبیاء کو جو ملتے ہیں اس کا نام کیا ہے؟ معجزات۔ انبیاء کے علاوہ جو بھی جس کو ملتا ہے ایسی چیزیں جس کو آپ کہتے ہیں کہ عادت سے ہٹی ہوئی چیزیں، عادت سے ہٹی ہوئی چیزیں اس کو کہتے ہیں یہ کرامات ہیں۔ علماء کرام نے کرامات کے کتابوں کے اندر اس واقعے کو شامل کیا۔ شیخ البانی رحمۃ اللہ نے اس کو آتھینٹک کہا۔ کھانے کے بعد ان کو خیال آیا کہ ہم اتنی بڑی مچھلی کھا لی تو مری بھی تھی نا، ابھی خیال آ سکتا ہے چھوٹی مچھلی حلال ہے یا بڑی مچھلی حلال ہے، لیکن انسان ہونے کے ناطے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب وہ پہنچے تو انہوں نے کہا کہ ہم بھوکے تھے اور مچھلی حلال ہے، تو ہم نے حلال، لوگ کہتے ہیں صرف چھوٹے وہ مچھلیاں جو تیرتے ہیں صرف وہی حلال ہیں۔ جھینگے کا مسئلہ بھی اٹھا، جھینگا حلال ہے نہیں ہے؟ حلال ہے نا، تو کھاتے نا، کھانا اچھی چیز، سمندر کی ہر چیز کیا ہے؟ حلال ہے۔ تو ویل مچھلی دماغ میں آ سکتا ہے، یونس علیہ السلام کو نگل لے تو خیال آتا نا، جیسے شیر ہے، شیر کیا کرتا ہے؟ چیر پھاڑ کرتا، تو جو بھی کوسلی سے حملہ کرنے والا جانور ہے نہیں کھانا چاہیے آپ۔ پھر اب یہ ویل مچھلی تو انسان کو کھا لیتی ہے، شارک ہے، کھا سکتے نہیں کھا سکتے؟ پھر جانور نہیں کھانا ہے جو بھی کوسلی سے حملہ کرتا ہے، پنجے سے جو پرندہ حملہ کرتا ہے اس کو نہیں کھانا چاہیے، تو پھر آپ یہ کیوں کھا رہے ہیں؟ تو ہم بولیں گے زمین کے مسئلے الگ، سمندر کے مسئلے الگ، وہ زمین کے اصول ہے۔ زمین میں جو جانور کوسلی سے حملہ کرتے وہ حرام ہے، زمین میں جو پرندے ہیں وہ سارے اگر پنجہ مار کر خون خواری کرتے ہیں تو وہ حرام ہے، لیکن سمندر کے جانوروں کے لیے اصول اپلائی نہیں ہوتا، سمندر کے لیے اصول بالکل الگ ہے۔ تو مگرمچھ کھا سکتے نہیں کھا سکتے؟ حلال ہے۔ شیخ ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ نے فتویٰ دیا حلال ہے، کیونکہ اس کی اصل پانی کی ہے، اصل چیز وہ پانی کی ہے، وہ کنارے کی طرف آ جاتا ہے یہ الگ بات ہے، جیسے کیکڑا آ جاتا ہے، اصل اس کی کیا ہے؟ پانی کی ہے۔ اب اگر کوئی کہنے اس پانی میں ہے نا تو بعض مچھلیاں اڑ کے پھر گرتے تو ہوائی ہوگی وہ مچھلی، وہ جانور ہوائی ہو گیا، نہیں وہ پانی اس کی اصل ہے، کبھی ہوا میں اڑتے مچھلی۔ آپ جائیے تھا کہ سمندر میں دیکھیں ایسے ایسے ان کا کام ہے پانی آ کے ہوا لے کے جانا۔ تو شیخ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرما رہے احل لکم صید البحر، تمہارے لیے سمندر کی ہر چیز حلال کر دی گئی۔ ہاں کچھ اور بھی علماء کرام ہیں وہ کہتے ہیں نہیں مگرمچھ کی حد کا اختلاف ہے، ٹھیک ہے اب آپ کے اوپر، اگر آپ مانتے ہیں اس فتوے کو تو آپ کے جس فتوے کو آپ مانیں گے، جو تحقیق میں آپ پہنچیں گے آپ اس کو حلال کہیں، اگر آپ کے تحقیق اور ریسرچ کے حساب سے آپ سمجھتے ہیں کہ حلال نہیں ہے تو آپ مت کھائیے، لیکن تصور نے کہا کہ بھائی اب مگرمچھ کیسے کھائیں گے؟ کھانے کے لیے ہی حلال نہیں ہوتی، حلال کا مطلب صرف کھانے دماغ میں نہیں، دوائی کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، جیلیٹن کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ گیا تھا تو وہاں پر جو ہے 4 دن ہڈیوں کو صرف گلایا جاتا ہے، گلاتے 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 ایک خاص قسم کا ایک جیسا ہم سوپ پیتے ہیں تو ایک خاص قسم کا گاڑا سوپ بن جاتا آخر میں جا کر، یوں سمجھے جیسے کہ کوئی بہت ہی گاڑی چیز خطرناک، اس کے بعد آپ کو جو ہے نا ڈاکٹر کے پاس جانا پڑتا ہے جسم میں بہت گرمی ہو۔ تو یہ علاقے جو سرد علاقے ہوتے ہیں، سردی کے علاقے ہوتے ہیں کام آتی، تو جب ہمارے دماغ میں آتا کئی بولتے ارے چھ میں مگرمچھ نہیں کھانا نہیں، دوا کے لیے ہوتا ہے استعمال، بیماری دور کرنے کے لیے بھی ہوتا ہے، اور سمندر کے ایسے کئی چیزیں ہیں جس سے کچھ بنایا جاتی ہے، بہت سارے کیپسول، بہت سارے آپریشن کے دوران یوز ہونے والے چمڑے، بہت ساری چیزیں جس کے تفصیلات میں جانا نہیں تھا، تو نہیں ہوتا استعمال کی چیزیں ہوتی، جس پر علماء کرام نے حرام کہا، آپ کی مرضی، اجتہادی مسئلہ، اس میں کوئی زبردستی والا معاملہ نہیں ہے، یہ ایک تحقیقی اور اجتہادی رائے ہے۔ تو شیخ رحمۃ اللہ علیہ نے نجات دی ہے، اکثر علماء اہل حدیث جو کہتے ہیں سمندر کی ہر چیز کیا ہے؟ حلال ہے۔ تو ہماری آگے بڑھتے ہیں،
تو ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے اللہ کے نیک صحابی بھی ہیں، ولی بھی، اللہ تعالیٰ نے آپ کو کرامات عطا فرمائے.